बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी हमें इंतज़ार करनी पड़ी, पता नहीं कितनी मेरी और तारीफ़ें हुई हैं। आजकल एक नून लीग का ये तासुर है कि अगर इमरान खान को कहो कि वो इतना बुरा है वो, तो शायद नवाज शरीफ के ऊपर से केस में रियायत हो जाए। यानी मेरा अगर मैं जो भी गलत काम करूं उसका नवाज शरीफ के केस से क्या ताल्लुक है? यानी क्या ये बच जाएंगे केस से मुझे बुरा भला कह के? क्या मेरा जो इलेक्शन कमीशन में केस लगा हुआ है, क्या मैं कह रहा हूं कि नहीं जी ये भी बुरे हैं? मैं अपनी सफाई दे रहा हूं, मैं तो नहीं कह रहा कि आप भी बुरे हैं। वो मैं इधर कह रहा हूं जो हमने अपना सुप्रीम कोर्ट का केस है वो यहां लड़ रहे हैं। ये जस्टिफिकेशन नहीं है कि जनाब हाँ मैं तो करप्ट हूं आप भी करप्ट है, ये इनकी जस्टिफिकेशन है। इनको बुरी आदत पड़ी हुई है, इनको बुरी आदत पड़ी हुई है। जो बारियां ली हैं इन्होंने कि वो कहता तुम करप्ट हो, वो कहता तुम भी करप्ट हो, दोनों फिर चुप कर जाते थे या करप्शन को इस्तेमाल करते थे सिर्फ इलेक्शन के लिए, पॉइंट स्कोरिंग के लिए। ये पहली दफा है कि ये फंस गया है उस पार्टी से जो कहती है आप करप्ट हैं और आपका एहतसाब होना चाहिए। ये इलेक्शन की कोई कैंपेन नहीं चल रही। हम डिमांड करते हैं कि पाकिस्तानियों का पैसा चोरी हुआ है, बाहर गया है, इंकशाफ हुआ है बाहर, और हमेशा इन्होंने कहा कि हमारा ये पैसा, हमारे फ्लैट नहीं थे लंदन के। मरियम नवाज का इंटरव्यू है नवंबर 2011 में कि ना मेरे ना मेरी फैमिली के बाहर, उन्होंने कहा यहां भी नहीं है, बाहर तो बिल्कुल ही नहीं है। ये 2011 नवंबर में था और 2016 में पैनमा का इंकशाफ होता है। मजबूरी से इनको मानना पड़ता है कि हमारे फ्लैट हैं ये मेफेयर के। मानना इसलिए पड़ता है कि जिसका भी नाम आया है ICIJ की वेबसाइट पे, जिनके पास पैनमा की कंपनीज थी, एक ने भी कहा कि हमारी नहीं है, और इन्होंने भी नहीं कहा। यहां आके अब कभी कोई बात करते हैं, कोई करते हैं, क्योंकि इसकी वजह है सच एक होता है, झूठ बोलने के लिए बहुत ज्यादा झूठ बोलने पड़ते हैं। अब इश्यू क्या है, मैं पहले सारे ये जितनी भी ये बातें करते हैं जरा इश्यू में क्लैरिटी आ जाए, अब सबके सामने इश्यूज क्लियर हो जाए। इश्यू ये है कि किसी भी दुनिया के अंदर जो मुल्क का सरबराह होता है वो कस्टोडियन होता है अवाम के पैसे का, वो टैक्स पेयर के पैसे का कस्टोडियन होता है। उसकी सबसे बड़ी ड्यूटी होती है, और भी काम होते हैं लेकिन सबसे बड़ी ड्यूटी होती है अवाम से दयानतदारी से पैसा इकट्ठा करे टैक्स का, और दयानतदारी से अवाम पे खर्च करे। ये अगर ये मेन आपकी ड्यूटी है तो आपको ईमानदार होना पड़ता है, लोगों को आपकी ईमानदारी के ऊपर एतमाद आना पड़ता है। इसलिए बाहर अगर आप झूठ भी बोले हैं आपको रिजाइन करना पड़ता है। और मैं बाहर बात कर रहा हूं जो जेन्युइन डेमोक्रेसीज हैं, जमहूरियत के अंदर रिचर्ड निक्सन अमेरिका का पावरफुल प्रेसिडेंट, उसको रिजाइन करना पड़ा, झूठ बोला टेपिंग के ऊपर, करप्शन पे नहीं झूठ बोला, फोन टेपिंग के ऊपर उसने झूठ बोला, उसको रिजाइन करना पड़ा। बिल क्लिंटन को मोनिका लेविंस्की की केस के अंदर झूठ बोलने के ऊपर उसकी पब्लिक ट्रायल हुई। हैरल्ड मैकमिनल बर्तानिया का प्राइम मिनिस्टर को झूठ बोलने पर रिजाइन करना पड़ा। अभी ब्राजील की प्रेसिडेंट बजट की फिगर पे झूठ बोली है, रिजाइन करना पड़ा। तो एक तो झूठ बोलने पे इसलिए रिजाइन करना पड़ता है कि एक इंसान की क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाती है, लोग उसके ऊपर एतमाद नहीं रखते जो मुल्क का सरबराह है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो सादिक और अमीन हम बात कर रहे हैं, ये कोई इतनी मुश्किल चीज नहीं है, मगरब में प्रैक्टिस की जाती है। मगरबी जमहूरियत में, स्कैंडिनेविया में, यूरोप में, बरतानिया में, अमेरिका में ये प्रैक्टिस की जाती है कि आपको सादिक और अमीन होना पड़ता है, क्योंकि लोगों की आप पैसे के कस्टोडियन हैं। तो नंबर 1 झूठ और करप्शन के ऊपर तो कोई बचता ही नहीं है, क्योंकि अगर आप करप्ट साबित हो गए तो इसका मतलब कि आप लोगों के पैसे की रखवाली कैसे करेंगे? सो ये दोनों चीजों की वजह से सरबराह हुकूमत नहीं कर सकता, क्योंकि वो इखलाकी कुव्वत खो बैठता है। ये है केस।
اور یہ ہے ہمارا جو ہم 187.3 پہ جو 184.3 جو ہمارا جو پلی ہے وہ یہ ہے کہ جب انہوں نے مان لیا، جب کہ چھپائے ہوئے تھے پینما کے فلیٹس، اور جب مان لیا تو پھر ان کو ثبوت دینے ہیں، بتائیں کہ منی ٹریل کدھر ہے۔ اب مجھے اٹیک کرنے سے آپ چھپیں، آپ اس سے پیچھے سے نہیں ہٹ سکتے کہ آپ کو منی ٹریل دینی پڑے گی۔ سپریم کورٹ میں آپ کو بتانا پڑے گا کہ پیسہ کیسے گیا، وہ گلف سٹیل سے جدہ کے ذریعے یا قطر کے ذریعے کیسے پہنچا میفر، آپ کو یہ بتانا پڑے گا، کیونکہ جب آپ نے ملکیت قبول کر لی آپ کی فیملی نے تو آپ کے اوپر ذمہ داری ہے، یہ قانون شہادت ہے۔ اور یہ پھر جو سپریم کورٹ نے بھی کہا، جو حضرت عمر کی مثال دیتے ہیں، حضرت عمر سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کپڑے کدھر سے لیے تو انہوں نے آگے سے یہ نہیں کہا کہ آپ ثابت کریں، انہوں نے اس کی اپنی وضاحت کی۔ تو اب تک ہوا کیا سپریم کورٹ میں؟ اب تک ہوا یہ ہے کہ پہلے جو نواز شریف نے اپنی تقریر میں پارلیمنٹ میں کہا کہ میرے پاس سارے دستاویزات ہیں، ان کے وکیل نے ابھی تک ایک بھی نہیں ڈاکیومنٹ پروڈیوس کیا۔ انہوں نے دوسری بات کی کہ میں احتساب کے لیے تیار ہوں ہر فورم پہ، اور کسی قسم کا استثناء نہیں لوں گا، استثناء نہیں لوں گا۔ اب سپریم کورٹ میں 248 سے بچ کے تو 66 کی میں پناہ لے رہے ہیں، پارلیمنٹری پریویلیج لے رہے ہیں۔ یہ پہلے انہوں نے تقریر میں کہا تھا میں نہیں لوں گا۔ اب یہ جو 184.3 ہے، اس سے بھی آج ساری آرگیومنٹ ہو رہی ہے کہ اس کو محدود کرنا چاہتے ہیں کہ کسی طرح وہ فیصلہ نہ کر دیں ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا۔ اگر میں یہ ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ سچ بول رہے تھے، پہلے آپ کو ڈر کیا ہے؟ وہ جو تقریر آپ نے کی تھی پارلیمنٹ میں، ریٹن تقریر کی تھی، اس جواب میں جب ہم آپ سے پوچھ رہے تھے کہ لنڈن کا فلیٹس کا بتائے، پینما کے فلیٹس، وہ ریٹن تقریر سے اب پیچھے ہٹ رہے ہیں، پریویلیج ڈھونڈ رہے ہیں پارلیمنٹ کی۔ ہم جب دھرنا کر رہے تھے ہمیں کہتے پارلیمنٹ میں آؤ، ہم نے جب یہاں دھرنا کرنا تھا تو بار بار کہہ رہے تھے پارلیمنٹ میں آؤ، پارلیمنٹ میں آئے سب جوڈس کر دیا انہوں نے کہ جی آپ بات ہی نہیں کر سکتے، اور انہوں نے کہا عدالت میں جاؤ، عدالت میں گئے ہیں، وہاں کہتے ہیں جی یہ پریویلیج 66 کے پیچھے پریویلیج لے لیے، تو ہم کدھر جائیں؟ بات یہ ہے کہ ایک ملک کا سربراہ ساری قوم کو اس نے آگے، خود کہتا ہے نا عمران خان ڈیولپمنٹ پروجیکٹس روک رہا ہے، خود اگر ان کی صفائی پیش کرنی تھی، جو برٹش پرائم منسٹر تھا ڈیوڈ کیمرون، اس نے ایک دن میں اپنی صفائی پیش کی تھی اور کلیئر ہو گیا تھا، کیونکہ وہ سچ بول رہا تھا۔ ابھی تک پوزیشنز چینج ہو رہی ہیں، پہلے ہم اکٹھے فیملی آپریٹ کر رہے ہیں، اب پتہ چلا جناب ایک بھائیوں کا، بیٹوں کا ایک وکیل ہے، بیٹی کا ایک وکیل ہے اور نواز شریف کا دوسرا وکیل ہے۔ ان کی بار بار سٹیٹمنٹس آئی کہ ہم ایز اے فیملی آپریٹ کرتے ہیں، اور اب یہ بھی بچنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی رزلٹ نہ آ جائے تو عدالت کو کہہ رہے ہیں کہ آپ جی ریسٹرکٹ ہو جائیں، آپ یہ کیس نہیں سن سکتے۔ ساری جو کیس سائٹس، مختلف کیس سائٹ کیے جا رہے ہیں، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی آج سپریم کورٹ نے جو کہا، انہوں نے کہا یہ اپنی نوعیت کا ایک بڑا پہلا ایک ایسا کیس ہے، اس کے بڑے ریپرکشنز ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ریسٹرکٹ نہیں ہوں گے، انوکھا کیس ہے، یہ ورڈ استعمال کیا، یونیک کیس ہے، اور یہ اس کا مطلب کہ سپریم کورٹ بھی سمجھ گیا ہے کہ یہ جو کیس ہے اس کے بڑے پاکستان میں، جو میں کہتا جا رہا ہوں، بہت بڑے اثرات ہوں گے، فیصلہ ہوگا کہ کس طرح کا پاکستان بنے گا۔ اور ادھر مجھے ان کے لاء منسٹر پنجاب کے رانا ثناء اللہ کی جو سٹیٹمنٹ کل آئی ہے، دھمکی دی ہے انہوں نے سپریم کورٹ کو کہ اگر کوئی فیصلہ خلاف چلا گیا بادشاہ سلامت کا تو پبلک سڑکوں پہ آ جائے گی، اس طرح کی کوئی بات کی ہے۔ ہمیں کہتے ہیں دھمکی، ہم تو کہتے ہیں انصاف ہو۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نواز شریف کے ساتھ خلاف فیصلہ چلا گیا تو لوگ سڑکوں پہ آ جائیں گے، یہ ہے دھمکی۔ اور یہی وہی پارٹی ہے جس نے اسی سپریم کورٹ کو ڈنڈوں سے حملہ کیا تھا۔ اب سب کو یاد ہونا چاہیے کہ ڈنڈوں سے حملہ کیا تھا یہاں۔ تو میں آخر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح یہ جا رہا ہے سپریم کورٹ کے اندر پروسیڈنگز، ہمارے لیے ہمیں ایک کہا گیا کہ اپنے جو کاغذات ہیں، آپ کی ڈاکیومنٹس ہیں، ان کی ویریفیکیشن کی ضرورت پڑے گی۔ ہماری صرف ایک ڈاکیومنٹ ہے،
वो हमने ICIJ की वेबसाइट से उठाई है। जो ICIJ का जो स्पोक्स पर्सन है यहाँ उमर चीमा पाकिस्तान में, वो कहता है ऑथेंटिक है, वो डिनाई नहीं कर रहा है। और वो डॉक्यूमेंट है कि मरियम शरीफ मालिका हैं इन लंदन फ्लैट्स के, हमारी वो है डॉक्यूमेंट। सिर्फ हमने एक डॉक्यूमेंट वो कहते हैं कि अगर वेरीफाई करवानी पड़ी, जो कि ICIJ खड़ा हुआ है उस डॉक्यूमेंट पे, उसके अलावा हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है जो वेरिफिकेशन की जिसको जरूरत है, जो डिस्प्यूट में है। एक डॉक्यूमेंट है और वो हम सुप्रीम कोर्ट के सामने इंशाल्लाह जब रिबर्टल आएगी तो हम उसके हम आगे डिटेल देंगे। कहा है कि कोर्ट प्रोसीडिंग के ऊपर बात नहीं होनी चाहिए और वो सीज फायर कर रहे हैं। कल उन्होंने कहा कि एहतियात पे और कोर्ट प्रोसीडिंग पे बात नहीं होनी चाहिए। कल हम बात नहीं करेंगे और इंतजार करेंगे आप लोगों का, अगर आपने बात की फिर वो भी करेंगे। देखिए जी, मैं एक मिनट, कल जो मैंने इनकी जो जुबान सुनी है, मैं फिर से क्लियर कर दूं, मैंने सिर्फ जो मुझे कहते हैं ना गालियां निकालता है, वो गाली एक है। मैं कहता हूं कि नवाज शरीफ इस मुल्क का सबसे बड़ा करप्ट आदमी है, डाकू है। मैं इसके ऊपर खड़ा हूं। मैं अब से नहीं, मैं 30 साल से जानता हूं, जिस आदमी ने एक फैक्ट्री से इक्तदार में आके 30 फैक्ट्रियां बनाई हो, ये करप्शन की डेफिनेशन है। इक्तदार में आके जात को फायदा पहुंचाना, ये करप्शन है। मेरे ऊपर अटैक करे, मैं तो इक्तदार में ही नहीं कभी आया। यानी ये पहली दफा होगा कि एक इक्तदार में आने से पहले ही आदमी को करप्ट कह दिया जाए। ये कभी हुआ नहीं है। ये दूसरी चीज कि इसको अगर आप एक करप्ट आदमी को करप्ट नहीं कहेंगे, एक डाकू को, बड़ा डाकू जो सबसे ज्यादा चोरी करता मुल्क में, उसको नहीं कहेंगे, आप याद रखें आप जुल्म कर रहे हैं। हमारा जो दीनी फर्ज है जुल्म के खिलाफ, या इंसान जो सबसे कमजोर जहाद कही जाती है, वो अंदर सोचता है, और ज्यादातर कौम सोच रही है अंदर के करप्ट है, वो कमजोर जहाद है। दूसरी है जबान से बोला जाता है। मैं जबान से भी बोल रहा हूं क्योंकि मैं समझता हूं ये जुल्म कर रहे हैं इस मुल्क के ऊपर, यहाँ गुर्बत फैला रहे हैं। यहाँ का पैसा चोरी करके जब बाहर जाता है, मुल्क को कर्जे लेने पड़ते हैं, मुल्क मकरूज हो रहा है। और हमारी ये जो गुर्बत फैलती जा रही है, ये एक थोड़े से तबका जो चोरी करके पैसा बाहर लेके जाता है। जितनी हमने IMF से लोन लिया है 3 साल में, उतना यहां से पैसा गया दुबई में। सिर्फ दुबई में $7.5 अरब की प्रॉपर्टी ली गई है। यहां से पैसा बाहर गया 3 सालों में। तो एक मिनट सुन लें। इसको कहना कि जनाब मैं किसी को गाली निकाल रहा हूं, ये गाली नहीं है, ये हकीकत है। ये हकीकत है। और ये आप अगर सुन रहे हैं जो हो रहा है सुप्रीम कोर्ट में, ये सामने आ रहा है। इनका क्या प्रॉब्लम है? ये जो मोटू गैंग है, बैठी होती है वहां मरियम साहिबा पूछती हैं, अच्छा जी मरियम बीबी, दानियाल आज आपने इमरान को गालियां निकाली हैं? वो आके कहता है मैंने जी बड़ी कोशिश की है, तुम्हें मैं वजीर नहीं बनाऊंगी अगर तुमने उसको सही तरह गालियां ना निकाली। फिर आता है जनाब ख्वाजा साद रफीक, तुमने आज शोर नहीं किया, मुझे आवाजें नहीं आई प्राइम मिनिस्टर हाउस तक तुम्हारी चीखों की। अगर ख्वाजा साद रफीक आपने इमरान को गालियां ना निकाली, मैं बता दूंगी कि प्राइस बॉन्ड से अरबोपति कैसे बने हो। फिर आता है जनाब ख्वाजा साद रफीक, ख्वाजा आसिफ, बड़ी मोतबर इंटेलेक्चुअल बन के, ख्वाजा साद रफीक तुम, ख्वाजा आसिफ 480 अरब रुपया तुमने IPPs को जो दिया था, मैं बता दूंगी कितने अरब किधर गए हैं। इसलिए इमरान को तुमने अगर सही तरह गालियां ना निकाली तो मैं पर देख लेना अगली बारी क्या होगा। ये हो रहा है वहां। साहिबा बैठी हुई हैं, वो बैठे हुए हैं आके जी इस तरह करके बैठे हुए हैं, हमने जी बड़ा बुरा आज इमरान को कहा, अच्छा फिर तुम्हें कुछ मिल जाएगा। ये हो रहा है यहाँ। इमरान खान का इसमें तुम जाके अदालत में केस लड़ो, मैं अपना लड़ा हूं केस इलेक्शन कमीशन में। मैं तो नहीं कह रहा कि नवाज शरीफ बहुत बुरा है इलेक्शन कमीशन में, मैं तो यहां कह रहा हूं कि मेरा एक केस है, ये मैंने नहीं निकाला, ये इंटरनेशनल इंकशाफात हुए हैं। आप जाके अपनी जस्टिफिकेशन करें, जो किसी भी जमहूरियत में आपको करना पड़ता है। आप दूसरों को गालियां निकाल रहे हैं जी, बाकी भी करप्ट है। खैर साहब, क्या हुकूमत ये भांप चुकी है कि खुदा न खास्ता या अल्लाह करे फैसला उनके खिलाफ आने वाला है? कि एक तो सीज़फायर की तजवीज़ दी है, सवाल मेरे साथी ने भी किया। दूसरा ये था कि राना सनाउल्लाह के बयान के पीछे कौन से अवामिल आप देख रहे हैं कि क्या मकसद क्या था इस मौके पे ये बयान देना? देखिए जी, एक तो
مجھے ایک دفعہ بتا دیں کہ میں نے ان کے کسی کے خلاف کوئی ذاتی بات کی ہو، یہ میری ٹیم نے کی ہو۔ انہوں نے جس طرح کے پچھلے 2 دن جس طرح کی زبان استعمال کی ہے، کون سے مہذب معاشرے میں ایسی زبان استعمال کی ہے؟ اور میرا جرم کیا ہے؟ میں وہ کر رہا ہوں جو اپوزیشن کرتی ہے کہ ہم نشاندہی کریں کرپشن کے اوپر، تو سیز فائر اس میں کیا ہے؟ انہوں نے یہ غلط زبان استعمال کی ہے۔ میں تو کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف کرپٹ ہے اور میں عدالت میں ہوں اس کے لیے۔ رانا ثناء کے بیان پہ علی گیلانی نے رانا دیکھیں یہ پریس کانفرنس میں کہتے ہیں کہ آپ انہیں موضوع کہتے ہیں تو وہ برا بناتے ہیں۔ نہیں، میں نے تو موٹو گینگ، ایک چھوٹو گینگ ہے ایک موٹو گینگ ہے۔ چھوٹو گینگ کا آپ کو پتا ہے کہ وہ لوٹتی تھی پاکستان کے لیے۔ میں موٹو گینگ اس لیے کہتا ہوں، ہمارے اس ملک کے ٹیکس کے پیسے پہ آپ ایک خاندان کی کرپشن نہیں ڈیفینڈ کر سکتے۔ رانا ثناء اللہ اور رانا ثناء اللہ کا میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک خوف طاری ہو گیا ان کو، جس طرح کی سپریم کورٹ میں پروسیڈنگز ہو رہی ہیں پہلے سے ڈر گئے ہیں، اور یہ ہے پریشر سپریم کورٹ کے اوپر۔ ہم نہیں کامنٹ کریں گے۔ جی صاحب یہ بتائیں، علی گیلانی نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو کشمیر کمیٹی کے چیئرمین سے ہٹایا جائے۔ کب تک فیصلہ جی تقریباً 13 ہیئرنگ ہو چکی ہیں، عوام کو کیا کہنا چاہیں گے، کب تک ان کو انتظار کرنا ہوگا؟ میں تو عدالت کی پروسیڈنگز چل رہی ہیں اور جو ججز صاحبان ہیں بڑا ٹائم دے رہے ہیں، سب کو پورا سن رہے ہیں، ساروں کو موقع دے رہے ہیں، اور میرے خیال میں جو بھی یہ فیصلہ کریں گے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ایک نیا پاکستان بنے گا۔ تھینک یو سر۔ تھینک یو جی۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان آج کی عدالتی کارروائی کے بعد میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ بات نہیں کریں گے تو یہ ان کا معاملہ ہے، میرا ایک سٹینڈ ہے، اور وہ سٹینڈ یہی ہے کہ کرپشن ہوئی ہے اور اس کرپشن کے خلاف میں سپریم کورٹ میں بھی آیا ہوں۔ صرف ایک ڈاکیومنٹ ایسا بچا ہے کہ جس کی تصدیق غالباً ہونا باقی رہ گئی ہے، باقی ہم نے جتنے بھی ثبوت عدالت میں پیش کیے ہیں وہ تصدیق شدہ ہیں اور وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ اقتدار میں رہتے ہوئے اپنی ذات کو فائدہ پہنچایا گیا۔ وہیں ساتھ ساتھ عمران خان نے واضح کیا کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے میری ذات پر حملے کیے جاتے ہیں، مجھے برا بھلا کہا جاتا ہے، لیکن میں یہاں کسی پر ذاتی حملے کرنے کے لیے موجود نہیں ہوں۔ میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ کرپشن ہوئی ہے، میں صرف حقیقت بیان کرتا ہوں اور اسی حقیقت کو لے کر میں عدالت بھی پہنچا ہوں اور ہم اس کیس کو لڑ رہے ہیں۔